पाक भारत जंग, अमरीकी सदर ने तैयारों की तादाद फिर बढ़ा दी। मीडिया को इंटरव्यू में कहा, पाक भारत जंग में गिराए जाने वाले तैयारों की तादाद 10 थी। कहा, मेरी राय में पाक भारत जंग वाकई शदीद लड़ाई थी। यह जंग एटमी बन सकती थी, जिसे टैरिफ की वजह से रोका। अमरीकी सदर ने दूसरा बहरी बेड़ा ईरान भेजने की धमकी दी। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा, ईरान जोहरी और मिसाइल प्रोग्राम पर मुआहिदा करना चाहता है। मुज़ाकरात की नाकामी पर सख्त इक़दाम उठाना पड़ेंगे। मशरिक़ वस्ता में दूसरा तैयारा बरदार बहरी जहाज स्ट्राइक ग्रुप भेजने पर गौर। हम कोई मुआहिदा करेंगे या पिछली बार की तरह कुछ बहुत सख्त करना पड़ेगा। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा और आइंदा हफ्ते मुतवक्के है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल ने कहा, ईरान के खिलाफ किसी भी फौजी जारहियत का सख्त और मौसर जवाब दिया जाएगा। ईरान ने कभी भी सिफारती रास्तों से गुरेज नहीं किया। अमरीका अपनी खारजा पॉलिसी इसराइल के असर और रसूख से मुतासर न होने दे। पाकिस्तान को कमज़ोर करने वाले दुश्मन हैं, बैरूनी हो या अंदरूनी। कुछ लोग कहते हैं दहशतगर्द हमारे भाई हैं। ऐसे बयानिए के खिलाफ कौम को सख्त फैसला करना पड़ेगा। हमें 5th जनरेशन वार का सामना है। दुश्मन हमारे जहनों पर हमलावर है। वक्त आ गया है स्याह को स्याह, सफ़ेद को सफ़ेद दिखाया जाए। वज़ीर आला पंजाब का FC हेडक्वार्टर्स बलोचिस्तान से खिताब। कहा, फील्ड मार्शल ने सीसा पलाई दीवार बनकर हिफाजत की। बलोचिस्तान अकेला नहीं, पंजाब साथ खड़ा है। FC को 10 अरब रुपए भी देने का ऐलान। बलोचिस्तान में अमन व अमान अव्वलीन तरजीह है। FC के जवान इस धरती के लिए लड़ रहे हैं। मालाकंड में फौज की जिम्मेदारियां पुलिस और CTD के हवाले। खैबर पख्तूनख्वा के मालाकंड डिवीजन में अमन व अमान के हवाले से बड़े फैसले। सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल पर बड़ी बैठक। वज़ीर आला की सरबराही में खुसूसी ज़ैली कमेटी बनाने का फैसला। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, कोर कमांडर पेशावर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की शिरकत। एलामिया के मुताबिक इजलास में फैसला हुआ कि मालाकंड डिवीजन में सूबाई हुकूमत के नज़्म व नस्क को मॉडल के तौर पर नाफिज किया जाएगा। ज़ैली कमेटी किसी भी अस्करी कार्रवाई का जायज़ा लेगी। माहाना बुनियादों पर जायज़ा इजलास भी मुनक्किद करेगी। दहशतगर्दी से निमटने के लिए विफाक और खैबर पख्तूनख्वा मौसर रवाबित रखेंगे। नौजवानों में शिद्दत पसंदाना सोच की रोकथाम और मुस्बत सोच के फ़रोग के लिए पायदार रोज़गार के मौके पैदा किए जाएंगे। पेशावर में PSL 11 के मैचेस का इनेकाद भी किया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फेडरल कांस्टेबलरी के पेशावर हेडक्वार्टर का दौरा। ज़ेर इलाज ज़ख्मी सिपाही अदनान और सिपाही इम्तियाज़ की अयादत की। सिपाहियों की खैरियत पूछी और इलाज मुआवजे बारे इस्तफसार किया। वज़ीर दाखिला ने दोनों सिपाहियों को इलाज की बेहतरीन सहूलतें फराहम करने की यकीन दहानी करवाई। मोहसिन नकवी ने ज़ख्मी सिपाहियों अदनान और इम्तियाज़ के बुलंद अज़्म और जज्बे को सराहा। सिपाही अदनान और सिपाही इम्तियाज़ फितनाल ख़वारिज के हमले नाकाम बनाने के दौरान ज़ख्मी हुए थे। पाकिस्तान सुपर लीग की तारीख का पहला प्लेयर्स ऑक्शन। मुख्तलिफ टीम्स खिलाड़ियों की बोलियां लगाकर PSL 11 से कबल अपना स्क्वाड मुकम्मल करेंगी। PSL 11 के प्लेयर्स ऑक्शन में 880 खिलाड़ी रजिस्टर्ड हैं। टीम्स को अपने स्क्वाड मुकम्मल करने के लिए 50 करोड़ 50 लाख रुपए का बजट हासिल होगा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत 2 बजे होगा। हाई कोर्ट जजेस से मुतालिक शिकायत का जायज़ा लिया जाएगा। जजेस के खिलाफ 30 से ज़ायद शिकायत पर गौर होगा। कौन होगा सदर आज़ाद कश्मीर? सदर आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज शाम तलब कर लिया। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद का हाल ही में इंतकाल हुआ। स्पीकर कानून साज असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर कायम मकाम सदर की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। मियां वाली को नून लीग का कला बनाने की तैयारियां। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कल मियां वाली जाएंगी। मेडिकल, टेक्निकल और लॉ कॉलेज का संगे बुनियाद रखेंगी। वज़ीर आला पंजाब जलसे से खिताब के दौरान तरक्याती मंसूबों का ऐलान करेंगी। ज़राए के मुताबिक मियां वाली में तरक्याती मंसूबे हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल किए जाएंगे।
لاہور ہائی کورٹ میں بسنت کے خلاف درخواست پر سماعت عدالت نے سرکاری وکیل کو آج ہی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ بسنت سے 6 اموات اور 124 شہری زخمی ہوئے، ذمہ دار افسران کے خلاف فوجداری کارروائی کی جائے۔ بسنت تہوار کی بجائے شہریوں کے لیے جان لیوا خطرہ بن چکی، بسنت پر ہونے والے نقصان کا جائزہ لینے کے لیے عدالتی کمیشن قائم کیا جائے۔ جرائم پیشہ افراد کی مرمت کی بجائے پولیس افسران کے گھروں کی مرمت۔ پنجاب پولیس کے افسران رہائش گاہوں کے لیے 41 کروڑ سے زائد کے فنڈز منظور۔ آئی جی پنجاب پولیس کے گھر کی مرمت اور بحالی پر 2 کروڑ 90 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ شہزادہ سلطان کی رہائش گاہ پر 75 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ ڈی آئی جی شارق کمال کی رہائش گاہ کے لیے 20 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ ڈی آئی جی کامران خان کی رہائش گاہ کے لیے 25 لاکھ روپے منظور کیے گئے۔ ایس ایس پی طیب حفیظ چیمہ کی رہائش گاہ کے لیے 25 لاکھ روپے منظور۔ ایس ایس پی مبشر میکن کی رہائش گاہ کے لیے 11 لاکھ 35 ہزار روپے خرچ ہوں گے۔ ایڈیشنل آئی جی فیصل شاہکار کی رہائش گاہ کے لیے 18 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ خیبر پختونخوا میں برفباری کا سلسلہ تھم گیا۔ نتھیا گلی اور ٹھڈیانی میں 2 فٹ برف پڑی۔ مری روڈ سے برف ہٹا دی گئی ہے۔ دیہات کے رابطہ سڑکیں بحال کرنے کا کام جاری۔ آزاد کشمیر میں بھی بارش اور برفباری رک گئی۔ صبح کے وقت وادی نیلم کا درجہ حرارت -13 سینٹی گریڈ رہا۔ برفانی تودے گرنے سے ابھی تک کئی سڑکیں بند ہیں۔ لاہور کا مطلع صاف، کراچی کا موسمی جزوی ابرالود رہنے کا امکان ہے۔ قصور میں سی سی ڈی اور ڈاکوؤں کے درمیان مبینہ مقابلہ۔ تھانے دار کو قتل کرنے والا ڈاکو ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک۔ ڈاکو عثمانی ارائی کو پولیس ریکوری کے لیے لے کر جا رہی تھی۔ عثمانی ارائی نے شرکپور میں اے ایس آئی محمد بوٹا کو شہید کیا تھا۔ امریکہ کا ایرانی تیل بردار جہازوں کو قبضے میں لینے پر غور۔ امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل کے مطابق امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ ایران پر دباؤ بڑھانے کے لیے تیل بردار جہازوں کو قبضے میں لینے پر بات ہوئی۔ امریکی حکام کو ایران کی جوابی کارروائی اور عالمی تیل کی منڈیوں پر اثرات کا خدشہ ہے۔ غزہ میں خطرناک ترین ممنوعہ تھرموبیرک بمبوں کے استعمال کا انکشاف۔ خلیجی میڈیا کے مطابق 3000 فلسطینیوں کے جسم جل کر راکھ ہو گئے۔ تھرموبیرک بمبوں کا درجہ حرارت 3500 سینٹی گریڈ ہوتا ہے۔ اس سے فوری طور پر جسم راکھ میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یورپ اور امریکہ نے اسرائیل کو یہ بم سپلائی کیے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جنگ جرم ہے۔ یورپ اور امریکہ نے اسرائیل کو یہ بم سپلائی کیے ہیں۔ امریکہ میں ایک شخص نے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بات کرنے پر بیٹی کو قتل کر دیا۔ ٹیکسس میں 23 سالہ خاتون لوسی ہیسن کی اپنے والد کرس ہیسن سے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے بحث ہوئی۔ کرس ہیسن ڈونلڈ ٹرمپ پر تنقید سن کر آگ بگولا ہوا اور 9mm گلوک سے اپنی بیٹی کے سینے میں گولی مار دی۔ پولیس نے والد کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دیں۔ انڈونیشیا کے 8000 فوجی اہلکاروں کو غزہ بھیجنے کی تیاری۔ یہ فوجی غزہ میں صدر ٹرمپ کے مشرق وسطی امن منصوبے کے لیے تحت تشکیل دی جانے والی عالمی امن فورس کا حصہ بنیں گے۔ انڈونیشیا کے آرمی چیف کا کہنا ہے کہ اس مشن میں فوجیوں کی حتمی تعداد اور تعیناتی کی تاریخ کا فیصلہ نہیں ہوا۔ فوج کے کچھ یونٹس کو خصوصی تربیت دی جا رہی ہے۔ بھارت میں سوشل میڈیا قوانین مزید سخت۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو 3 گھنٹوں کے اندر غیر قانونی مواد ہٹانا ہوگا۔ فیصلے سے میٹا، یوٹیوب اور ایکس جیسے عالمی پلیٹ فارمز کے لیے قواعد پر عمل درآمد مزید مشکل ہوگا۔ یہ تبدیلیاں بھارت کے 2021 کے آئی ٹی قوانین میں ترمیم کے ذریعے کی گئی ہیں۔